बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आर्मी पब्लिक स्कूल PMA के इस तदरीसी नेटवर्क पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू होने से पहले आप इस पेज पर दिए गए बटन से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस से बर वक्त आगाह हो सकें। आज के उर्दू मज़मून में हमारा टॉपिक होगा खतूत नवीसी। चौथा हफ्ता जमात हफ्तम, मज़मून उर्दू ग्रामर, उन्वान खतूत नवीसी। खतूत नवीसी खत है हमारा गैर रस्मी और इसका मौजू है आपका कोई दोस्त काफ़ी अरसे से बैरून मुल्क मुकीम है। खत लिखकर उसे पाकिस्तानी रस्म रवाज से आगाह कीजिए। ये आपका मौजू जो है सफ़ा नंबर 22 पर है। मकासद तदरीस, खतूत की इकसाम, अहम नुकात, उसूल व ज़वाबित और मौजू पर इज़हार ख़याल। खतूत की इकसाम। ख़त लिखना हमारे रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल है। ख़त हम अक्सर अपने अजीज़ व क़ारिब और दोस्त अहबाब के नाम तहरीर करते हैं ताकि उनकी खैर खैरियत से आगाह हो सकें और उन्हें अपनी खैरियत के बारे में मतला कर सकें। ख़त दो तरह के होते हैं, रस्मी और गैर रस्मी। रस्मी खतूत किसी इदारे या पेशावर अफराद या मुख्तलिफ महकमों के अफसरान के नाम लिखे जाते हैं। गैर रस्मी खतूत को निजी या ज़ाती खतूत भी कहते हैं। गैर रस्मी खतूत अपने दोस्त अहबाब या रिश्तेदारों के नाम लिखे जाते हैं। रस्मी ख़त सिर्फ एक पैराग्राफ की सूरत में लिखा जाता है। ये पैराग्राफ बिल्कुल दरख्वास्त के पैराग्राफ की तरह लिखा जाता है, जिसके पहले हिस्से में हम अपने मसाइल से किसी भी महकमे के सरबराह को आगाह करते हैं और इसी पैराग्राफ के अगले हिस्से में उनसे गुजारिश करते हैं कि वो इन मसाइल का हल निकालें। फिर आते हैं हम गैर रस्मी ख़त की तरफ। गैर रस्मी ख़त जो है वो 3 पैराग्राफ की सूरत में लिखा जाता है। पहला पैराग्राफ हाल हवाल का होता है और 2-3 सतूर में लिखा जाता है, जबकि दूसरा पैराग्राफ मौजूई इबारत या नफ्स मज़मून का होता है, जिसमें हम मौजू के मुख्तलिफ पहलुओं पर इजहार ख्याल करते हैं। ये पैराग्राफ तफसील से लिखा जाता है। तीसरा पैराग्राफ इख्तिताम का होता है, जिसमें हम अपने दोस्त से इजाज़त लेते हैं और ख़त को ख़त्म करते हैं। ये पैराग्राफ भी 2-3 सतूर में लिखा जाता है और मुख्तसर होता है। खतूत नवीसी के उसूल व ज़वाबित। ख़त जो होता है, चूँकि हमारा मौजू जो है वो हम अपने दोस्त को ख़त लिख रहे हैं और ये गैर रस्मी ख़त है, तो गैर रस्मी ख़त लिखने के इज्जा सबसे पहले हम ख़त की शुरुआत करते हैं रवानगी की जगह से। फिर हम तारीख़ लिखते हैं। उसके बाद अलकाब व अदाब। अलकाब व अदाब में मकतूब अलैह के रुतबे और उम्र का ख्याल रखते हुए हम मकतूब अलैह से मुखातिब होते हैं। फिर हमारा पहला पैराग्राफ आ जाता है हाल अहवाल का, जिसमें हम अपना हाल बताते हैं और अपने दोस्त का हाल अहवाल पूछते हैं और कुछ मौसम और माहौल के हालात पर बात कर लेते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर नफ्स मज़मून का पैराग्राफ आ जाता है, जो तफसील से लिखा जाता है, जिसमें हम मौजू पर तफसील से बातचीत करते हैं। और तीसरा पैराग्राफ इख्तिताम का होता है, जिसमें हम अपने ख़त को ख़त्म करते हैं और आखिर में हम अलविदाई कलमात लिखते हैं। बच्चों को ये पता होना चाहिए कि ख़त को मकतूब कहते हैं, ख़त लिखने वाले को कातिब कहते हैं और जिसे ख़त लिखा जा रहा हो उसे मकतूब अलैह कहते हैं। तो कातिब आप खुद हैं जो आप ख़त लिख रहे हैं और आपका दोस्त क्या है, वो मकतूब अलैह है। अब हम आते हैं अहम नुकात की तरफ। ख़त लिखते वक्त मुंदरजा झेल नुकात को मद्देनज़र रखा जाए। ख़त लिखने के लिए ज़ुबान शाइस्ता और शगुफ्ता इस्तेमाल करें। लंबी चौड़ी तमहीद से गुरेज करें।
چھوٹے چھوٹے جملوں میں بات لکھیں، مکتوب علیہ کی عمر اور رتبے کا خاص خیال رکھیں، خط کو پیراگراف کی صورت میں لکھیں، اس پیراگراف میں موضوع کے ہر نئے پہلو پر تبادلہ خیال کیا جا سکتا ہے، خط کا اختتام بھی مؤثر انداز میں کیا جائے۔ موضوع پر اظہار خیال، میں آپ کو پاکستانی رسم و رواج کے بارے میں کچھ معلومات دینا چاہتی ہوں۔ چونکہ برصغیر پاک و ہند میں مسلمان اور ہندو کافی عرصے تک اکٹھے رہے ہیں، اس لیے ہمارے ہاں یہ رسم و رواج کافی حد تک رائج ہیں۔ ہم ان رسوم پر سالہ سال سے عمل پیرا ہیں، لیکن مذہب میں سوائے چند کے باقی کا حوالہ نہیں ملتا۔ تو ان میں سب سے پہلے بچہ پیدا ہونے کے بعد اس کی عقیقے کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ بچہ جب 3-4 سال کا ہو جاتا ہے اور بولنا شروع کر دیتا ہے تو اس کی بسم اللہ کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ منگنی کی رسم، شادی بیاہ کے موقع پر نکاح کی رسم، مائیوں اور مہندی کی رسم، کڑھولی اور سہرا بندی کی رسم، جوتا چھپائی کی رسم اور دودھ پلائی کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ سب خاندان والے مل جل کر اکٹھے ہو کر خوشی مناتے ہیں۔ اسی طرح فوتگی پر بھی ہم ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہو کر ایک دوسرے کے دکھ درد کو بانٹتے ہیں۔ مرنے والے کی تیسرے دن کل کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ 40 دن کے بعد چیلم کی رسم ادا کی جاتی ہے اور 1 سال کے بعد مرنے والے کی برسی کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ مرنے والے کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کروائی جاتی ہے اور غریبوں میں کھانا تقسیم کیا جاتا ہے۔ آخر میں نے آپ کے لیے ایک خاکہ بنایا ہے غیر رسمی خط کا، کہ آپ اس خاکے کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا خط بہت اچھے طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے روانگی کی جگہ کہاں سے آپ خط لکھ رہے ہیں، ایبٹ آباد سے لکھ رہے ہیں تو آپ لکھیں گے از ایبٹ آباد۔ اس کے بعد تاریخ میں مہینہ اور سن بھی مینشن کرتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم القاب و آداب پہ۔ القاب میں آپ اپنے دوست سے مخاطب ہو رہے ہیں اور اپنے مکتوب علیہ کی عمر اور رتبے کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ مکتوب علیہ سے مخاطب ہوں گے۔ اور السلام علیکم آداب میں آ جاتا ہے جو آپ بالکل مارجن لائن سے لکھتے ہیں، اور بہت سے بچے اس کے آگے وقفے کی علامت نہیں لگاتے۔ اس کے بعد پہلا پیراگراف آ جاتا ہے جس میں آپ اپنے دوست کا حال احوال پوچھتے ہیں۔ یہ پیراگراف تھوڑا مختصر ہوتا ہے، 2-3 سطور میں لکھا جاتا ہے۔ اس میں آپ اپنے دوست کا حال احوال پوچھتے ہیں اور اسے اپنی خیریت سے آگاہ کرتے ہیں اور تھوڑا موسم اور موجودہ حالات کا بھی ذکر کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا لفظ مضمون یا موضوعی عبارت کا پیراگراف دوسرے نمبر پہ آ جاتا ہے۔ یہ پیراگراف تفصیل سے لکھا جاتا ہے اور اس پیراگراف میں چونکہ آپ اپنے دوست کو، جو کہ کافی عرصے سے بیرون ملک مقیم ہے اور یہاں وہ ہمارے ہاں کے رسم و رواج سے کافی حد تک ناواقف ہے، آپ اس کو پاکستانی رسم و رواج سے آگاہ کرتے ہیں اور اس کو اپنے ہاں آنے کی دعوت بھی دیتے ہیں تاکہ وہ یہاں آ کر ان سے لطف اندوز ہو سکے۔ اس کے بعد ہمارا تیسرا پیراگراف آتا ہے جہاں پر ہم اپنے خط کا اختتام کرتے ہیں۔ آپ اپنے دوست سے اجازت لیتے ہیں اور مؤثر انداز میں آپ اپنے خط کا اختتام کرتے ہیں اور آخر میں آ جاتے ہیں الوداعی کلمات، جس میں آپ خدا حافظ کہتے ہیں یا والسلام کہتے ہیں اور فقط آپ کا دوست، اور نیچے آپ اپنا نام لکھتے ہیں۔ آپ جو ہیں کاتب ہیں اور آپ کا دوست کیا ہے، مکتوب علیہ ہے۔ یہ تھا ہمارا چوتھے ہفتے کا اردو گرامر کا کام۔